बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। ईरान ने इस वक्त हंगामी तौर पर तमाम एयरलाइंस को, एयरक्राफ्ट्स को फौरी तौर पर नोटिफिकेशन जारी करते हुए कहा है कि रात को ईरान अपनी एयर स्पेस बंद करने के लिए जा रहा है। कोई जहाज ना गुजरे। आपको याद होगा आज से कुछ अरसे पहले, यानी एक तैयारे को जब कासिम सुलेमानी को मारा गया था तो ईरान का एक मिसाइल जो था उसका रुख मोड़ दिया गया था और वो सीधा जाकर हिट किया और उसके बाद क्या तबाही आई थी वो आप अच्छी तरह जानते हैं। सो ईरान अब कोई रिस्क लेता नहीं है, साइबर हमलों का दौर है। इस वक्त सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि ईरान ने फौरी तौर पर अपनी एयर स्पेस को बंद कर दिया है। ये गालिबन कुछ करने के लिए जा रहे हैं। ये टेस्ट हो सकता है, ये इसराइल को पागल बनाने का काम हो सकता है। आप इमेजिन कीजिए कि ईरान ने जैसे ये कहा, उधर इसराइल की एयर फोर्स ने फौरी तौर पर जो स्टाफ इवन के रात की ड्यूटी पर नहीं आता उसको भी बुला लिया। और वहां पर इस वक्त पूरे का पूरा इसराइल अलर्ट हो गया कि कहीं ये हमला करने के लिए तो नहीं जा रहे, कहीं ये कोई और इकदाम करने के लिए तो नहीं जा रहे। या इस सारी सूरत हाल में उससे भी ज्यादा अहम मरला ये है कि ईरान क्या S-400 को टेस्ट करने के लिए जा रहा है। देखिए, जो नई खेप आई है इस वक्त रूस की जानिब से, जो मिसाइलों की खेप आ रही है यानी डिफरेंट तरह के, और उसके अलावा डिफेंस सिस्टम की, रडार सिस्टम की जो खेप आई है और S-400, ये तमाम चीजें, इस पर ईरान है, जाहिर सी बात है इसका भी टेस्ट करना है। और टेस्ट करने के बाद जो सूरत हाल पैदा होगी वो आप सबके सामने। इस वक्त जो मामला चल रहा है वो किसी को अंदाजा नहीं है इस सारे सिनेरियो का कि होने क्या वाला है। लेकिन इस वक्त एक अजीब कहानी हुई है और खबर ये आई है कि ईरान के बैंकिंग सिस्टम के ऊपर इसराइल ने हमला किया है, जिससे सारे के सारे उनके एटीएम बंद हो गए हैं। वो कह रहे हैं कि ईरान की तारीख का अब तक का सबसे बड़ा बैंक पर हमला हुआ है। स्टेट बैंक से लेकर तमाम पूरे का पूरा ट्रांजैक्शन वहां पर तबाह बर्बाद होगी। जब ये इसराइल के अंदर खबर उठी, उसके बाद खबर ये आई कि ईरान ने कहा ये तो सब झूठ है, ऐसा तो कुछ नहीं हो, हमारे तो बैंकिंग सेक्टर और ये वेबसाइट, ये चीजें काम कर रही हैं। बहरहाल दुनिया के अंदर खबर जो थी वो ये नहीं बनी कि ईरान ने ये बात की तरदीद किया कुछ हुआ। खबर दुनिया के अंदर ये है कि ईरान के ऊपर अब तक का सबसे बड़ा साइबर हमला हुआ है, जिससे उनका बैंकिंग सिस्टम, उनका पूरे का पूरा निज़ाम, करेंसी से लेकर सब कुछ दरम बरम हो गया है। और इस वक्त ईरान की सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब है और उनको बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है इस बात का कि मामला क्या होने वाला है। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले ईरान पर साइबर हमला हुआ था तो उस वक्त पेट्रोल पंप सारे के सारे 70% तक बंद हो गए, तो वो इसराइल ने हमला किया था। और उसके बाद पूरे मुल्क के अंदर जो बहरान था, जो चीज़ें थी, किसी को अंदाज़ा नहीं था। अब ईरान हमला करने के लिए जा रहा है, उसके मिसाइल लगने वाले हैं, वो S-400 का तजर्बा कर रहा है। जो भी सूरत हाल है इस वक्त बहुत सारे ममालिक में हाई अलर्ट है, चीज़ों को समझ नहीं आ पा रही। और बार बार एक चीज़ है कि इसराइल को कम अज़ कम इस वक्त सबसे ज़्यादा तंग अगर किसी ने किया तो वो ईरान ने किया हुआ है। और ये बात पर इस वक्त बजीद हैं कि ईरान ने हमला करना, लेकिन ये उनको नहीं पता कब करना है। आप सोचें 31 जुलाई से लेकर आज तक इसराइल हर रोज़, हर वक्त, हर लम्हे हाई अलर्ट है और किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। अब ये सोचें कि ईरान के अंदर कहा यह गया है, उनके जर्नैलों की जानिब से, आयतुल्लाह अली खामनाई और इन सब ने मीटिंग के बाद कहा है कि हमने जो जवाब देना है वो बड़ा कैलकुलेटेड देना है, और जो जवाब देना है उससे इसराइल को इतना बड़ा झटका लगेगा कि मैनेज नहीं कर पाएंगे। आप अंदाजा करें ना कि अभी हालिया शाम के अंदर जो अमरीकी फौजियों पर हमला हुआ है उसमें इतने अमरीकी फौजी मारे गए हैं, और उसमें बताया ये गया है कि अमेरिका की फौज के कई ऐसे ऑफिसर्स थे जिनको इतनी खतरनाक दिमागी इंजरी हुई है और इतना, यानी वो बुरा हमला था। अभी किस तरह का हमला हो सकता है, क्या उन्होंने कोई वेव्स छोड़ी हैं, कोई मामला हुआ है जिससे वो कह रहे हैं कि उनके दिमाग पर इतना बुरा असर पड़ा है, इतना बुरा असर पड़ा है कि वो मैनेज करने को तैयार ही। और इसी के साथ इसराइल की जानिब से ये कहा गया है कि अगले चंद सालों में हमारे लाखों के हिसाब से जो फौजी होंगे वो डिसेबल हो जाएंगे। जो हमें लग रहा है कि एक तो ये हालिया जो जंग हुई है उसमें उनके जो फौजी मारे गए उसको छोड़े, जो जख्मी थे वो परमानेंटली फौज के अंदर से बाहर हो गए। और वो कह रहे हैं कि अब ये जो जंग छिड़ने वाली है, हमें खतरा ये है कि हमारे लाखों के हिसाब से जो फौजी हैं वो परमानेंट डिसेबल हो जाएंगे। वो इतने ज़्यादा डिसेबल हो जाएंगे कि वो फिर दोबारा फौज में शमूलियत इख्तियार करने के काबिल नहीं रहेंगे। लिहाजा हमें बहुत ज़्यादा शॉर्टेज का सामना है।
ہمیں اس وقت بڑی اشد ضرورت ہے کہ ایران کے خلاف ہمارے ساتھ لڑائی میں کودنے کے لیے ان کے لوگ آئیں۔ اب اس وقت اسرائیل نے کہا یہ ہے کہ جو بائیڈن اور آیت اللہ علی خامنائی یہ بیک اینڈ پر بیٹھ کر کوئی ڈیل کر رہے ہیں، اور وہ ڈیل کچھ کرنے جا رہے ہیں جس کا اسرائیل کو اندازہ نہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل نے اصل میں مس کر دیے ہے ارلی سائنس، ان کو اندازہ نہیں ہو پایا۔ دیکھیے دنیا میں آپ جتنی مرضی کہانیاں بنا لیں کہ وہ ڈیل کر رہے ہیں، فلانا کر رہے ہیں، کیا ڈیل کر رہے ہیں؟ یعنی کس بات پر آپ ڈیل کروانا چاہ رہے ہیں ان سے؟ اسرائیل کے خلاف اقدامات پر ڈیل یہی ہو سکتی ہے کہ اسرائیل جنگ بند کر دے۔ اب اگر امریکہ اور ایران لیٹ سے کچھ چیز فائنلائز بھی کر لیتے ہیں، اسرائیل کہتا بھائی میں نے ڈیل نہیں کرنی، میں نے غزہ سے فوجیں نہیں بلانی، دین واٹ نیکسٹ کیا ہوگا؟ تو دنیا کے اندر آپ جتنی مرضی کہانیاں کروا لیں، ایران اس وقت اپنی ایئر سپیس کلوز کر کے کوئی بڑا اقدام کرنے کے لیے جا رہا ہے جو ان کو سمجھ نہیں آ پا رہی۔ آج ایک عجیب سلسلہ یہ ہوا ہے کہ ایران کے حملے سے پہلے راکٹ آ کر گرے ہیں کریات شمونہ میں۔ اب مسئلہ یہ نہیں ہے کہ راکٹ آ کر گرتے ہیں، یعنی حزب اللہ کے آ کر گرتے ہیں، ان کے ڈرونز بھی آتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ پچھلے کئی دنوں سے چھوٹے چھوٹے جو حملے ہو رہے ہیں اس میں ایک ہی چیز بڑی کلیئر ہو رہی ہے کہ ان کے سائرن نہیں بجتے، اور یعنی عوام کو بھی نہیں پتا چلتا، موبائل پر سگنلز بھی نہیں آتے۔ ہوتا یہ ہے کہ جس جگہ پر کوئی راکٹ یا کوئی چیز گرتی ہے تو وہاں کے جو لوگ رہنے والے ہوتے ہیں ان کے ٹاور سے جو سگنل جا رہے ہوتے ہیں سب کو میسیج جانا شروع ہو جاتے ہیں امیڈیٹلی۔ مسئلہ سارے ہوتا ہے، فون بز کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ تو ایک صورتحال وہاں پر پیش آ رہی ہے، لیکن جو اس سے بھی زیادہ خطرناک مرحلہ ہے، جو معاملہ ہے، وہ یہ ہے کہ ایک تو ریڈار پر ڈیٹیکٹ نہیں ہو رہے، دوسرا وہ سگنل نہیں آ پا رہے، اور وہ جا کر چھوٹے موٹے اسٹرائک وہ ہٹ ہو رہے ہیں۔ اب یہ ان کو لگ رہا ہے کہ جب یہ اتنا بڑا حملہ اور یہ تمام چیزیں ہوں گی تو ہم اس کو کیسے مینیج کریں گے، کیونکہ ایران کا حملہ اس دفعہ کم از کم جو خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ کئی سو گنا زیادہ بڑا اس دفعہ ہونے جا رہا ہے، اور وہ کئی دن تک رہنا ہے، کئی دن تک رہنا ہے۔ آپ یہ سوچیں اسرائیل کے اندر عجیب صورتحال ہوئی ہے کہ اسرائیل میں جو نارتھ کی سائیڈ ہے اس میں کچھ لوگ واپس آنا شروع ہو گئے۔ ان کو اصل میں نکال دیا تھا اسرائیل نے اور ان کو منتقل کیا تھا کیمپوں میں، چیزوں میں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم انتظار کر رہے ہیں، ایران حملہ نہیں کر رہا، ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ ایران نے حملہ نہیں کرنا۔ اب اسرائیل کے اندر ان کی فوج ان کو بار بار کہہ رہی ہے نہیں حملہ ہونے والا ہے، آپ نکلے۔ وہ واپس آ رہے ہیں، وہ لڑ لڑ کر فوج سے واپس آ رہے ہیں۔ اس سے سین یہ ہوا ہے کہ اس وقت اسرائیل میں یعنی جو فلائٹس ہیں وہ کینسل ہوئی پڑی ہیں، پوری طرح کینسلیشن کا سلسلہ ہے، سڑکوں پر کوئی صورتحال نہیں ہے، اور لوگ اتنا بیزار ہو گئے ہیں، اتنا بیزار ہو گئے کہ وہ کہانی اس وقت سمجھ آ رہی ہے کہ شیر آیا، شیر آیا، شیر نہیں آیا۔ اور اس کے علاوہ لوگ پوری طرح یہ سوچ رہے ہیں کہ اب ہم نے ان کے ٹریپ میں نہیں آنا، جب ہوگا حملہ دیکھی جائے گی، جب صورتحال۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم یہ کام کرو گے تو اسرائیل کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑے گا، خاص طور پر حزب اللہ کے حوالے سے بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے، تو آپ یہ حرکت نہ کریں۔ اس وقت کل ملا کر جو معاملہ سامنے آ رہے ہیں وہ ایران تو اپنا کوئی نہ کوئی کام کرے، اسرائیل کی پوزیشن بھی کافی حد تک خطرناک ہے۔ دیکھیے اسرائیلی میڈیا نے خبریں لگائی ہیں کہ خاموش عالمی جنگ اسرائیل پہلی دفعہ اس کا سامنا کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ اب مسئلہ سارا یہ ہے کہ دنیا کو ایک بات اچھی طرح پتا ہے کہ پہلی عالمی جنگ ہوئی تھی تو اس کے بعد اسرائیل کا اعلان ہوا، دوسری ہوئی تو اسرائیل کا وجود آ گیا۔ اب جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں عالمی جنگیں، اس میں غالباً کہیں دور دور تک بھی اسرائیل اس وقت وجود نہیں رکھتا تھا، یہ تو بعد میں انہوں نے زمین چوری کی اور سارا کچھ ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو جنگ ہونے جا رہی ہے وہ وجہ اسرائیل ہے اور اوپنلی ہے، اور جو مڈل ایسٹ کے اندر جنگ ہے وہ بیک اینڈ پر بہت زیادہ خطرناک اس وقت شروع ہونے والی ہے۔ ایک بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے، آج اسرائیل کے میڈیا میں خبر یہ آئی کہ اسرائیل اس وقت جو سچویشن فیس کر رہا ہے، اس نے کہا ہے کہ ایران اسرائیل کو مانیٹر بھی کر رہا ہے اور ہمیں خوف زدہ ہوتے ہوئے وہ دانت بھی نکال رہا ہے۔ یعنی وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ سارا یہ ہوا ہے کہ ہماری عوام خوف میں جی رہے ہیں، ان کی راتیں خوف زدہ ہیں۔ کبھی ڈاکٹرز پر اتنا رش نہیں لگا تھا، لوگ چھوڑ چھوڑ کر جا رہے ہیں، فلائٹس کینسل ہوئی پڑی ہیں، لوگ ایئرپورٹ سے نکل رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں وہ خوف زدہ ہو کر ہنس رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ہم نے پوری کی پوری قوم کو یرغمال بنایا ہوا ہے، اور جو خوف ہمیشہ سے غزہ میں رہا تھا، پہلی دفعہ سین یہ ہے کہ وہ خوف اس وقت ان کے چہروں پر نمایاں ہے، اور وہ خوف ہمیں نظر آ رہا ہے باقاعدہ۔
ये जो इस वक्त सारी सूरत हाल इकट्ठी हो रही है कि जी वो अमेरिका कूदा हुआ है, कतर कूदा हुआ है, मिस्र कूदा हुआ है, वो जी हम एक डील करवा देंगे, ये सब और सिर्फ बकवास कर रहे हैं। इन्होंने किसी सूरत कोई डील नहीं करवानी, ये लड़ाई होकर रहनी है। ईरान को जो खेप मिली हुई है इस वक्त रूस की जानिब से, जो इस वक्त कार्गो के जरिए उनके पास खेप पहुंची है, ये वो खेप है जिन्होंने ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज को बचाना है। यानी आप यहाँ से अंदाजा कर लें कि मामला कितना ज्यादा सेंसिटिव है। तो आप जितनी मर्जी कहानियां दुनिया को करवाते रहें, जी ये हो रहा है वो हो रहा है, असल में पीछे बैक एंड पर जो भी कहानी हो रही है वो बड़ी खतरनाक हो रही है। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।